बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कमर मेकन एक नई वीडियो के साथ आपसे मुखातिब हूँ। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हूँ। मिलिट्री कोर्ट्स का जो मामला है, केस है, वो आज उस पर समाअत हुई। मेरे साथ मौजूद हैं एडवोकेट सोहेब इलियास। लेकिन नाज़रीन, जो ख़बर है ना, वो आपके सामने ज़रूर रखूँगा। हसन न्याज़ी इमरान खान के भांजे हैं। 9 मई के केस में मिलिट्री कोर्ट से सज़ा पा चुके हैं। उन्हें सज़ा सुनाई गई उन मिलिट्री कोर्ट से जिन मिलिट्री कोर्ट्स की अपनी लेजिटिमेसी अभी तक सुप्रीम कोर्ट में डिसाइड नहीं हुई कि क्या ट्रायल हो सकता है या नहीं। लेकिन मिलिट्री कोर्ट से ट्रायल भी हो गया, उनको सज़ा भी सुना दी। और अब कोट लखपत जेल के अंदर जो कैद हैं, उनकी जो हालत है, हालत ज़ार है, उसके ऊपर ज़रूर बात करेंगे। क्योंकि इस वक्त कोट लखपत जेल के अंदर मिलिट्री कोर्ट्स के जितने भी कैद हैं, उनके तमाम के साथ जो सलूक है वो बाकी कैदियों से बिल्कुल अलग तरह से रखा गया है। वो शदीद मुश्किलात और तकलीफ़ में इस वक्त वहाँ पर वक्त गुजार रहे हैं। इसके ऊपर बात करेंगे एडवोकेट सोहेब इलियास से। और आज हसन न्याज़ी के जो वालिद हैं वो भी यहाँ पर मौजूद थे, उनसे भी कुछ गुफ्तगू हुई और उस हवाले से जो मालूमात हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। अभी जो आज की सूरत हाल है कोर्ट के अंदर, बहुत दिनों बाद ये केस लगा था। जैसे समीनुद्दीन खान साहब जो हैं वो बैरून मुल्क दौरे पर थे और जो है आज ही उनकी वापसी हुई। वैसे तो प्रेस रिलीज़ के हिसाब से उनकी वापसी कल शाम को ही हमारे जो कंबोज साहब हैं उन्होंने करवा दी थी। लेकिन बहरहाल वो आज अदालत में मौजूद थे और उन्होंने अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान साहब से कहा कि अब आपकी बारी है। जवाबुल जवाब जो है ख्वाजा हारिस साहब का वो भी मुकम्मल हो गया है, लेकिन अब आप अपने दलाइल मुकम्मल करें ताकि उसके बाद फिर ज़ाहिर है अब फ़ैसला आना है। तो अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान साहब ने अदालत में पेश हुए। उन्होंने कहा कि 3 नुकात पर आज मैं अदालत के सामने दलाइल दूँगा। पहला नुकता है कि 9 मई को क्या हुआ था। अब अटॉर्नी जनरल साहब ने यह बताना है कि 9 मई को क्या हुआ था, वैसे तो पूरी दुनिया जानती है। दूसरा नुकता है कि अदालत को कराई गई यकीन दहानियों पर अमल दरामद जो है वो दूसरे नुक्ता का मौजू होगा। उसके अंदर वो दूसरे नुक्ते को सामने रखेंगे। और तीसरा नुक्ता होगा अपील का हक़ देने से मुताल्लिक, कि जो अपील का हक़ है वो देना चाहिए नहीं देना चाहिए। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट बार बार ये कह चुकी है कि मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर जो लोग ट्रायल हुए हैं या ट्रायल होते हैं उनके पास अपील का हक़ नहीं होता, वो उनको दिया जाना चाहिए। और हालात जो जिस तरफ जा रहे हैं ना, अगर तो अपील का हक़ देने पर रज़ामंद हो जाती है हुकूमत या मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, तो मेरे ख़्याल में मुझे ये लगता है कि शायद मिलिट्री कोर्ट जो हैं वो हलाल भी हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मजीद जो है उन्होंने अटॉर्नी जनरल ने कहा कि अपील के हक़ वाले जो मामला है उससे हुकूमत से मुशावरत के लिए मज़ीद 1 हफ़्ता दरकार है। 1 हफ़्ते के बाद मैं अपने दलाइल दूँगा। और उन्होंने जैसे जमाल खान मंदुखेल ने फिर उनसे कहा कि पॉलिसी फ़ैसला हुकूमत जो मर्ज़ी करे, अदालत ने तो अपना केस देखना है। तो हुकूमत की पॉलिसी फ़ैसले से मुकदमा पर कोई असर किसी किस्म का नहीं पड़ेगा। आपने जो मुशावरत करनी है वो बेशक आप करें। ये पॉलिसी फ़ैसला भी कर लें कि सिविल निज़ाम नाकाम हो चुका है, सब केसेस फ़ौजी अदालत फिर भेज देते हैं, ये पॉलिसी फ़ैसला भी कर लें। और ये बात है भी ठीक कि अगर तमाम फ़ैसलों का जो इख्तियार है वो मिलिट्री कोर्ट्स को दे दें तो मसला ही ख़त्म हो जाएगा, तमाम चीज़ें वही फिर देख लें। उसके बाद जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने कहा कि पार्लियामेंट की सवाबदीद है कि आर्मी एक्ट में तरमीम करे या ना करे। जिस पर मोहम्मद अली मजहर साहब बोले और उन्होंने कहा कि आपको तीनों नुकात के लिए कितना वक्त दरकार है, जिस पर उन्होंने कहा कि 45 मिनट में दलाइल मुकम्मल कर लूँगा। तो जनाब 5 मई तक समाअत जो है वो मुलतवी कर दी गई है। 5 मई को अब इसकी समाअत दोबारा से होगी। और मज़ीद जो कानूनी नुकात थे उस पर सलमान अकरम राजा, ख्वाजा हारिस समेत हामिद ख़ान साहब और बाकी सलाहुद्दीन साहब कराची बार से वो हैं, उन्होंने तमाम ने अपने दलाइल जो हैं मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर मुकम्मल कर लिए हैं। अब 5 मई को दोबारा समाअत होगी। 1, 2 दिन, 3 दिन हो सकता है समाअत मज़ीद चले। 3 दिन तो नहीं, 1 या 2 दिन समाअत मुकम्मल हो जाएगी। कुछ शॉर्ट ऑर्डर आ सकता है और ये शॉर्ट ऑर्डर या फ़ैसला जो है मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से वो 9 मई को भी आ सकता है। एक और सरप्राइज़ भी हो सकता है कि 9 मई को ये फ़ैसला भी सुना दिया जाए, मुमकिनात में से है। तो ये तो समाअत का अहवाल था जो मैंने आपके सामने रखा बड़ी डिटेल में। अब बात करते हैं हसन न्याज़ी इस वक्त किस हाल में है। कोट लखपत जेल के अंदर कैद हैं और बहुत अरसे से शिकायत आ रही थी कि उनकी जेल के अंदर जो हालत है वो बाकी कैदियों से मुख्तलिफ है, उनको अलग तरह से ट्रीट किया जा रहा है। मज़ीद एडवोकेट सोहेब इलियास से जानेंगे। सोहेब साहब बताइएगा, आपकी बहुत कुर्बत रही है, बल्कि अभी भी है हसन न्याज़ी के साथ। आप काफ़ी फील्ड में वकालत में उनके साथ काम करते रहे हैं, करीबी दोस्तों में से। क्या हालत ज़ार है वहाँ पर, जो लोग उनसे मिलते हैं क्या सूरत हाल है? बहुत हालात बुरे हैं उनके।
بیسیکلی جو سارے یہ جو ملٹری کیڈ سے جتنے لوگ کوٹ لکھپت میں شفٹ کیے گئے ہیں ان کو تمام قیدیوں سے الگ رکھا گیا ہوا ہے. 2 رومز ہیں, سیمنٹڈ رومز ہیں, اور ان کی حالت کا یہ ہے کہ باقی تمام جو جیل میں ہے وہ اس وقت گرمی کے تناظر میں دیکھ کے انہوں نے کولر کی اجازت دی ہوئی ہے, پنکھوں کی, اور بجلی بھی نہیں جاتی. لیکن جو یہ قیدی ہیں جو باقی قیدی ہیں جو یہ ملٹری کسٹڈی سے گئے ان کی بات نہیں ہو رہی. یہ تو ان کو رکھا ہی الگ 2 رومز میں گئے ہوئے ہو, ان کو وہاں پہ بجلی بھی جا رہی ہے, وہاں پہ ان کو اجازت نہیں ہے کولر رکھنے کی بھی, ابھی تک اجازت نہیں دی. اور دن میں ادھر وہ کوئی درخت نہیں ہے, کوئی 2 الگ سے ڈیفرنٹ رومز ہیں, اور وہ سیمنٹڈ رومز ہیں. ان کا اگر ٹیمپریچر 30 بھی ہوتا ہے ڈائریکٹلی دھوپ سے ڈائریکٹلی ایکسپوزڈ ہیں, اور اٹ فیلز لائک 50 ٹیمپریچر دن میں ہوتا ہے, اور گرمی آپ کو پتہ ہے کہ لاہور کی کتنی ہوتی ہے. تو ان کے جو حالات ہیں ان پہ تو کسی قسم کا کوئی رحم نہیں کر رہی, یا جس طرح ڈیل کر رہی ہے پنجاب گورنمنٹ اور قیدیوں کو, ان کو ٹوٹلی ڈفرینٹ کیا جا رہا ہے, اور ان کے وہ سہولیات نہیں دی جا رہی جو ڈفرینٹ قیدیوں کو, یا جو الگ سے قیدی ان کو نہیں دے جا رہے. ان کے اوپر سختیاں ابھی بھی قائم ہیں. اچھا, یہ جو والد ہیں حسان نیازی کے, انہوں نے ایک دن عدالت کے اندر بتایا تھا کہ وہ جو جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ 2 الگ رومز ہیں, انہوں نے بھی کہا تھا کہ ان کو ایک الگ سیپریٹ کمپاؤنڈ میں رکھا گیا ہے, اور اس کمپاؤنڈ کی سیکیورٹی بھی کوٹ لکھپت عملے کے حوالے نہیں ہے. وہاں پر انہوں نے عدالت کے اندر یہ کہا تھا کہ وہ جو سیکیورٹی ہے وہاں پر بھی وہ بھی ہمارے جو ملٹری کے اس کے کسٹڈی میں ابھی تک جیل کے اندر بھی ہیں. تو یہ بھی بات درست ہے. یہ تو انہوں نے میرے سامنے عدالت کو بتائی, یہ کورٹ کے سامنے لائی تھی, یہ ایز اٹ از بالکل ٹھیک بات ہے. یوزلی ادھر کوئی پولیس والا نہیں جاتا اس کمپاؤنڈ میں, ٹوٹلی وہ ٹوٹل جو سیکورٹی جو دیکھ رہے ہیں بس وہی لوگ جاتے ہیں. پولیس عام نارملی ادھر کوئی بھی نہیں جاتا اس کمپاؤنڈ میں. باقی یہ سہولیات کے حوالے سے باقی تمام کو سہولیات دی جا رہی ہیں, لیکن یہ بھی کوئی ایکسٹرا کوئی اپنے لیے نہیں مانگ رہے جو نارمل ایک انسان کی ضرورت ہوتی ہے گرمیوں میں. اور بجلی پوری جیل کی نہیں جا رہی, ان کے کمپاؤنڈ کی جا رہی ہے. یا اگر سب کو سہولیات دے رہے ہیں وہ کولر کی یا کس چیز کی, وہ کوئی ایک پرسنل بندے کے لیے بھی نہیں کہہ رہے, وہ کمپاؤنڈ ہے ان سب کے لیے وہ کہہ رہے ہیں, اور وہ ان کو اجازت نہیں دی جا رہی. تو یہ آپ کے سامنے ہے کہ یہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں. اچھا, یہ ملاقات کے حوالے سے جو فیملی کی ملاقات ہوتی ہے اس میں اور بھی کوئی اس قسم کی شکایات سامنے آئی ہیں, کچھ کھانے پینے کی, یا کوئی تشدد تو نہیں ان پہ کیا جاتا, یا پھر گھر سے جو چیزیں جاتی ہیں وہ ان کو مل پاتی ہیں؟ اچھا, اس حوالے سے نہیں, اس حوالے سے جو کوئی بھی آپ کے ریکارڈ پہ بھی نہیں لائی گئی, نہ ہم کہہ بھی رہے ہیں کہ وہ سامان وغیرہ جو بھی ہے وہ فرائیڈے کو جمع ہوتا ہے, وہ ان تک پہنچتا بھی ہے جو بھی وہ, لیکن آفٹر تھورو چیکنگ وہ سارا کچھ ہوتا ہے. اور فیملی کی بھی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, لیکن یہ ہے کہ جو ٹریٹمنٹ ہے. ویسے یہ آپ کی بات درست ہے. اگر اس وقت لاہور کی گرمی دیکھیں تو اگر نارمل ٹیمپریچر دیکھیں تو 30-35 اتنا شاید چل رہا ہے, لیکن جو آپ سیمنٹڈ روم کہہ رہے ہیں وہاں پر کوئی درخت نہیں ہے, وہ ایک الگ کمپاؤنڈ ہے, اور جب ڈائریکٹلی دھوپ سے ایکسپوز اس طرح کی جگہ ہو تو وہ تو پورا اوون بن جاتا ہے. وہ اوون بن جاتا ہے, اور وہ بندے بھی آپ دیکھ لیں کہ وہ جو 14 ایک روم میں, 12-13 ایک روم میں, اور وہ 2 رومز ہیں, اور اس میں یہ بندوں کی تعداد کے اس کا بھی دیکھ لیں کہ اس میں کی وجہ سے کتنی گرمی ہوتی ہوگی. کوئی میسج باہر آیا حسان نیازی کا کوئی فیملی کے تھرو, کے دوستوں کے لیے, کوئی عوام کے لیے, کوئی لوگوں کے لیے؟ اچھا, وہ ابھی تو ریسنٹ نہیں تھا, پچھلے دنوں جو ان کا میسج تھا کہ ان کو بارہا, جو ہمارے بہت سارے کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ان کی سزائیں ابھی ختم ہونے والی ہیں جون جولائی میں, تو اب وہ بار بار ان سے کانٹیکٹ کیا جاتا ہے کہ جی آپ معافی کی درخواست اپلیکیشن دے دیں, ہم آپ کو اس کا ایکسیپٹ کر لیتے ہیں, آپ کو چھوڑ دیتے ہیں. یہی حسان نیازی کو بھی کہا گیا, لیکن حسان نیازی کا وہی میسج تھا کہ میرے ساتھ انصاف کیا جائے, معافی تو سوال ہی پیدا نہیں, معافی نہیں چاہیے, انصاف چاہیے. تو ناظرین, یہ پہلے بھی شکایات تھی, اور حسان نیازی کے جو والد ہیں انہوں نے عدالت کے اندر بھی یہ, جیسے سمیر الدین خان صاحب کی کورٹ میں آئینی بینچ کے سامنے یہ معاملہ رکھا تھا, اور کسٹڈی کے حوالے سے بھی کہا تھا, تشدد کے حوالے سے بھی ذکر کیا تھا. اب پھر یہ جو اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ گرمیاں شروع ہوتے ہی وہ کس طرح سے تکلیف میں ہے, یہ بھی انتہائی تشویشناک ہے. تو مزید جو اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. جاتے جاتے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کرتے رہیں, اس سے ہمیں بہت رہنمائی ملتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.